बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ टुडे विद तंजीला मज़हर। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। जनाब, एक तरफ तो खैबर पख्तूनख्वा की जो सियासत है उसमें बड़ी हलचल है। सेनेट के इलेक्शंस को लेके पाकिस्तान पीपल्स पार्टी JUI कोशिशें कर रहे हैं कि वहाँ पे तमाम अपोजिशन मिलकर ये इंतखाब लड़े, जिससे ज़ाहिर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बड़ा सेटबैक होगा। मौलाना साहब ने एक बार फिर अली अमीन गंडापुर साहब की हुकूमत के लिए तिबल बजा दिया है और वो ये समझते हैं कि तब्दीली खैबर पख्तूनख्वा में इस वक्त लाजमी है, चाहे वो PTI के अंदर से ही क्यों ना आए। इसका मतलब ये है कि अली अमीन गंडापुर साहब पर उनको अभी एतमाद नहीं है। तो कितनी मुश्किलात हैं पीपल्स पार्टी और JUI अगर मिल जाते हैं और बाकी अपोजिशन, तो फिर PTI की मुश्किलात कहाँ तक बढ़ सकती हैं, उसका आज के प्रोग्राम में जायज़ा लेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक बार फिर एहतजाजी सियासत की तरफ रुख करती हुई दिखाई देती है। इसका मतलब क्या है कि मुज़ाकरात के लिए जो इम्कानात थे अब वो मादूम हो गए हैं, उनको कोई उम्मीद नज़र नहीं आ रही। और ये एहतजाजी तहरीक कैसे मुख्तलिफ होगी, इमरान खान साहब के साहबजादों के आने के हवाले से पार्टी पॉलिसी क्या है और हुकूमत जो रिएक्शन दे रही है उससे ज़ाहिर है PTI को फ़ायदा भी हो सकता है और ये जो पूरा का पूरा सिनेरियो है ये किसी बहरान में भी तब्दील हो सकता है। उसका भी आज के प्रोग्राम में हम जायज़ा लेंगे। और अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं वो पार्लियामेंटेरियंस का काफ़िला लेकर लाहौर जा रहे हैं। कह रहे हैं जी कि ये एहतजाज नहीं है, हम इज़हार यकजहती के लिए जा रहे हैं उन मेंबर्स के साथ जिनको स्पीकर कौमी असम्बली ने मुअत्तल किया हुआ है। तो ये सारे मामलात हैं और साथ ही साथ वज़ीर आज़म साहब की जानिब से भी वाज़ेह अंदाज में इस खबर की तरदीद कर दी गई, जो कुछ अरसे आपने देखा कि क्या सराहियाँ हो रही थी कि सदर जरदारी साहब जो है उनको ओहदे से हटाया जा सकता है और उनकी जगह फील्ड मार्शल चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ सैयद आसिम मुनीर साहब जो हैं वो ले सकते हैं। तो उसकी तरदीद हो गई है, लेकिन साथ ही साथ हुकूमत कह रही है कि ये एक मुनज़्ज़म साजिश के तहत खबर फैलाई गई थी। तो ये वो तमाम मामलात जिन पे हम आज के प्रोग्राम में जनाब बात करेंगे। और हमारे साथ गुफ्तगू करने के लिए प्रोग्राम के पहले हिस्से में होंगे रऊफ़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकज़ी रहनुमा हैं। दूसरे हिस्से में हमारे साथ मौजूद होंगे नईर हुसैन बुखारी साहब जो कि सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, और प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में फवाद चौधरी साहब जो कि साबिक वफाकी वज़ीर हैं वो हमारे साथ मौजूद होंगे। बहुत शुक्रिया रऊफ़ हसन साहब। सबसे पहले गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करते हैं। रऊफ़ साहब, सबसे पहले तो ये जो तहरीक है जिसके बारे में हम बड़ी देर से सुन रहे हैं, इस तहरीक का खाका, इसके खदोखाल क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तय कर चुकी है? यानी कि अगर मीडिया नहीं जानता, अवाम नहीं जानते, लेकिन आप PTI का हिस्सा होते हुए जानते हैं इस तहरीक ने कब शुरू होना है, इसके मकासद क्या है, कहाँ तक जाना है? थैंक यू तंजीला, बहुत मेहरबानी आपकी। देखिए, तहरीक को शुरू हुए 2-3 दिन हो गए हैं। आज इसका एक फॉर्मल इवेंट जो है वो इस वक्त अंडरवे है। हमारे तमाम पार्लियामेंटेरियंस जो हैं नेशनल असम्बली के, सेनेट के, पंजाब असम्बली के, KP असम्बली के, सिंध और बलूचिस्तान असम्बली के, वो इकट्ठे हुए हैं और वो GT रोड के जरिए लाहौर की तरफ इस वक्त रवा दवा हैं। वहाँ शाम को उनका एक गठ है, वहाँ एक प्राइवेट प्रॉपर्टी है, वहाँ गठ होगा और इसके बाद कल सुबह वो वहाँ 11 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है उसको एड्रेस करेंगे। ये इसी तरह से शुरू होना था। आज इसको आप एक कह लीजिए कि सेमी फॉर्मल लॉन्च कह दीजिए, जो कि इस पुरअमन तहरीक है उसका आज हुआ है। रऊफ़ साहब, जो बातचीत का दरवाज़ा है क्या उसको अब बंद समझा जाए? आपको नहीं कोई ओपनिंग मिली बातचीत के लिए? क्योंकि आप लोग कहते तो रहे हम बातचीत करना चाहते हैं, जो कोशिशें हो रही थी, बहुत सारे बैकडोर चैनल्स के एक्टिव होने की खबरें आती रही हैं, तो क्या वो मामला अभी ठप हो गया, इस वजह से आप सड़कों का रुख कर रहे हैं, या आप दोनों स्ट्रेटजीज पे भी काम कर रहे हैं? सियासत में बातचीत का दरवाजा कभी बंद नहीं होता, ना होना चाहिए। और मेरी जो ओपिनियन है इस सिलसिले में उससे आप बखूबी आगाह है। मैं फील करता हूं कि अल्टीमेटली आप सड़कों पर भी आ जाएं, अगर सड़कों के रास्ते आप प्रेशर एक्सर्ट कर लें, उसके बाद भी आपने बातचीत के जरिए ही मामलात का हल तलाश करना है, मामलात को हल करना है। तो ये कभी भी बातचीत का दरवाजा बंद नहीं होता, ना बातचीत का दरवाजा हमने बंद किया है, बिल्कुल मौजूद है। लेकिन चूंकि जो भी एवेन्यूज होते हैं इंसाफ के वो बंद कर दिए गए हैं हमारे ऊपर, वो पार्लियामेंट हो या वो अदलिया हो या वो बाकी जो रियासत के रवैये होते हैं, जो हुकूमत के रवैये होते हैं, वो सब कुछ हमारे वर्चुअली वो सिर्फ एक चीज को टारगेट कर रहा है, वो PTI और PTI की लीडरशिप है। तो हमारे लिए एक पुरअमन तहरीक का शुरू करना जो था वो नागुज़ीर था, उसके बगैर गुजारा हो नहीं सकता था। तो वो हमने आज से आगाज किया है। तो ये जो तहरीक है अभी इस वक्त इसमें सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पार्लियामेंटेरियंस हैं, या जो आपके इत्तेहादी हैं इसमें उनको भी आप किसी अगली स्टेज पे शामिल करेंगे? क्योंकि आज तो आप लोग ये कह रहे हैं कि हम सिर्फ पंजाब में जो मुअत्तल अरकान हैं उनके साथ इज़हार यकजहती के लिए जा रहे हैं।
आज का जो इवेंट है ये पीटीआई का इवेंट है, लेकिन जो हमारी तहरीक जो बाकी हमारे पॉलिटिकल हमारे साथ एसोसिएट्स हैं उनके साथ भी फाइनलाइज हो चुका हुआ है, और बहुत सारे इवेंट्स जो हैं उसमें वो भी प्लेटफॉर्म जो है वो हमने वही इत्तेहाद का यूज करना है। सही पार्टी पॉलिसी मुझे बताइएगा कि पार्टी जाहिर है बड़े ओपनली इस बात का इजहार हमेशा से करती रही है, चाहे हलीमा बीबी के इंटरफेरेंस का मामला हो, बुशरा बीबी के इंटरफेरेंस का मामला हो, कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ स्टैंड्स फॉर कि मोरूसी सियासत नहीं होनी चाहिए। लेकिन अब जो है वो जमात की पॉलिसी क्या है कि कासिम और सुलेमान, वो उनका कानूनी हक है वो अपने वालिद साहब से मिलें, लेकिन अगर वो किसी एहतजाजी तहरीक को लीड करने के लिए आ रहे हैं, इस तरह का तासुर मिलेगा तो हाउ इट विल बी इंटरप्रेटेड? आपके जो वोट बैंक है, जो आपकी सपोर्ट है, और आप लोग जो पार्टी का हिस्सा है, कहाँ से ये तासुर मिला है कि जी अलीमा बीबी लीड करेंगी या सुलेमान और कासिम लीड करेंगे या कोई और लीड करेगा? खान साहब ने बसा औकात कहा है, बार बार कहा है कि मैं मौरूसी सियासत में यकीन नहीं रखता, और पीटीआई जो है वो मौरूसी सियासत का विक्टिम नहीं बनेगी। जी जो लीडरान है जिनको रिस्पॉन्सिबिलिटी देनी थी उनको दी जा चुकी हुई है। ग्रास रूट्स के ऊपर ये मूवमेंट उठेगी, वहां से उठेगी, वहां जो हमारे ग्रास रूट्स के ऊपर जो तंजीमें हैं वो इसको लीड करेंगी, और जो ओवरऑल लीडरशिप है वो खान साहब खुद कर रहे हैं। एज पेटर्न इन चीफ ऑफ द पार्टी उन्होंने बार कहा है कि इस दफा मैं तहरीक को खुद लीड करूंगा, तो कोई और लीड नहीं करेगा। हाँ, इस मुल्क में ट्रेडिशन रही है, देखिए कलसूम नवाज साहिबा आई थी, उसके पहले आप मिसेस भुट्टो जो है उनको देख लीजिएगा, मोहतरमा फातिमा जना साहिबा भी आई थी, आपको पता है। उसके बाद हम ये जो अलीमा बीबी हैं, जो सिस्टर्स हैं, वो अपने भाई के लिए निकली हुई हैं, बुशरा बीबी अपने खामन के लिए निकली थी, बच्चे जो हैं वो अपने बाप के लिए निकल रहे हैं। ये एक ट्रेडिशन है, और ये इनकी नॉन पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन है, पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन नहीं है, और जिन्होंने लीड करना है वो ऑलरेडी लीड कर रहे हैं तारीख। और जो लीड कर रहे हैं उसके ऊपर भी दो तरह की राय है। अभी आपने मौलाना फजल रहमान साहब की आज गुफ्तगू सुनी, वो समझते हैं कि पीटीआई के हवाले से जो सूबे की हुकूमत उसमें तब्दीली आनी चाहिए, लेकिन साथ में वो ये कहते हैं कि पीटीआई के अंदर से तब्दीली आनी चाहिए। साथ वो आपके मैंडेट को चैलेंज भी करते हैं, उनको लगता है कि जाली मैंडेट है। तो कितना बड़ा ख़तरा है अली अमीन गंडापुर साहब के हवाले से, क्योंकि उनकी शख्सियत को लेके बहुत सारे तनाज़ात हैं। देखिए, जब आप दोनों तरफ खेलने की कोशिश करते हैं ना, तो फिर आप किसी तरफ नहीं खेल सकते। वो आप अपनी लिजिटिमेसी लूज कर जाते हैं। हमारी अनफॉर्चुनेटली प्रॉब्लम यह है कि बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज और पॉलिटिकल लीडरान जो हैं वो दोनों तरफ खेलने की कोशिश कर रहे हैं। मौलाना साहब का भी मैंने देखा है कि पिछली देर में बड़ा क्लियरली सामने आ गया है, वो जमहूरियत का प्रचार भी करते हैं और जमहूरियत के ऊपर वार भी करते हैं, वो आइन का प्रचार भी करते हैं और आइन के ऊपर वार भी करते हैं। वो एक लेजिटिमेट हुकूमत की नीड के ऊपर भी बात करते हैं, और फिर उसी लेजिटिमेट हुकूमत को गिराने की कोशिशों का हिस्सा भी बनने के लिए तैयार हो जाते हैं। तो ये जो दोनों तरफ खेलने का जो एक रिवाज बन चुका हुआ है, एक ट्रेडिशन बन चुकी हुई है, ये जमहूरियत के लिए एक बहुत बड़ा ये एक खतरा था, है और खतरा रहेगा। मौलाना साहब की जो गुफ्तगू है, आप उसको किसकी तरफ इशारा देखते हैं? अली अमीन गंडापुर साहब से जाहिर है उनका एक सियासी जो बैकग्राउंड है, उस हवाले से भी एक मुखालफत है, जो एक दूसरे पे हमले करने का एक सिलसिला था, वो भी क्योंकि जब पीटीआई के साथ ताल्लुकात अच्छे हो रहे थे मौलाना साहब के यहाँ पे, तब भी गंडापुर साहब उनके बारे में कुछ तरह की गुफ्तगू कर देते थे। तो आपको लगता है कि ही इज़ हेयर पॉइंटिंग आउट के गंडापुर साहब को तब्दील होना है? देखिए, ये किसने रहना है किसने नहीं रहना, इस वक्त तो ये चीज अंडर डिस्कशन है ही नहीं है ना, कि गंडापुर ने रहना है। गंडापुर ही चीफ मिनिस्टर है और वही रहेंगे चीफ मिनिस्टर। लेकिन ये सारा पार्टी के अंदर से फैसले होते हैं। अगर हमने किसी स्टेज के ऊपर खान साहब कोई चेंज करना चाहेंगे तो वो खान साहब खुद करेंगे, उसमें हमें किसी की एडवाइस की जरूरत नहीं है। इस वक्त केपी की हुकूमत जो है वो मजबूत बुनियादों के ऊपर कायम है, हमारी एब्सोल्यूट न्यूमेरिकल सुपीरियरिटी वहां मौजूद है, हमें नहीं गिराया जा सकता। हाँ, हुकूमत अगर गैर आईनी और गैर कानूनी कंटे इस्तेमाल करने की कोशिश करेगी, जो कि हमें डर है, खौफ है कि वो करने की कोशिश करेगी, तो फिर हम उसको वैसे निपटेंगे। लेकिन केपी की हुकूमत केपी की हुकूमत कहीं नहीं जा रही, ठीक है, कहीं नहीं जा रही, और गंडापुर साहब भी कहीं नहीं जा रहे। नहीं जी, बिल्कुल नहीं जा रहे। अच्छा, ये भी बताइए कि आपने कहा कि हथकंडे इस्तेमाल किए जा सकते हैं, सेनेट का इलेक्शन है और वहां पर जो मखसूस नशिस्तों का हलफ उठाने का मामला है, अब कोर्ट को लिख दिया उन मेंबर्स ने जिनके स्पीकर जो हैं खैबर पख्तूनख्वा असेंबली के, उनका हलफ ले नहीं रहे। तो आपको लगता है कि सेनेट के इलेक्शन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए मुश्किल हो सकती है अगर मौलाना साहब को आप इंगेज
اور افیکٹولی انگیج نہیں کرتے؟ دیکھیے مولانا صاحب کے ساتھ ہمارے تعلقات بہت بہتر ہیں پہلی کی نسبت، اور یہ تعلقات جو ہیں یہ اس سے بھی بہتر ہونے جائیں گے ان کے فیوچر میں. ہماری کوشش کم از کم یہی رہے گی. باقی رہا کہ ان کے ہتھ کنڈوں کا ذکر جو آپ نے کیا ہے، یہ تو ہر قسم کے ہتھ کنڈے استعمال کر سکتے ہیں نا جی. وہ سیفران کا جو انہوں نے میٹنگ کی تھی وہ بھی انکانسٹیٹیوشنل تھی، انلیگل تھی، اس کے باوجود انہوں نے زبردستی وہ میٹنگ کی. اس کے بعد وہ بندہ نہیں وہاں آیا تو پھر ایک ان کو تو شرم ہی نہیں آتی ہے جو یہ ایسے کام کرتے ہیں کہ کم از کم اس کے بعد قوم سے معافی مانگ لیں، وہ بھی نہیں کرتے ہیں. لیکن یہ جو سینٹ کی سیٹس کا تعلق ہے، دیکھیے جب بھی الیکشن ہوں گے اور الیکشن کمیشن نے جو اناؤنس کیا ہے اس اگر ڈیٹ کے اوپر ہو جاتے ہیں تو میرا خیال ہے کہ ہمیں اپنی سیٹیں جتنی بھی ہم نے اس وقت ایویلویٹ کی ہوئی ہیں وہ ساری کی ساری سیٹیں ملیں گی. اور ہم چاہتے ہیں کہ باقی پولیٹیکل پارٹیز کے حالانکہ ہمارے حق کے اوپر ڈاکہ ڈالا گیا ہے، ہماری ریزرو سیٹس جو ہیں وہ ہم سے غیر آئینی اور غیر قانونی طریقے سے چھینی گئی ہیں، اس کے باوجود ہم فیل کرتے ہیں کہ ٹھیک ہے اب یہ ایک سٹیج ہے اور یہاں جس کا جو حق بنتا ہے وہ لے لے. پرابلم ان کی طرف سے آ رہا ہے، یہ چاہتی ہیں کہ جی ہمیں کوئی سیٹ نہ ملے، تو وہ ہو نہیں سکتا. ہمیں سیٹیں اپنی ملیں گی اور ہم اپنی سیٹیں لیں گے جو ہمارا حق ہے. اچھا، آج ایک ظاہر 190 ملین پاؤنڈ کیس جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے آپ کے عمران خان صاحب اور بشرا بی بی کے حوالے سے بڑا اہم کیس ہے. تو اس میں اب جو ہے وہ یہ ایویڈنس اور یہ چیزیں پروو ہو رہی ہیں کہ شہزاد اکبر صاحب بھی اس کا مرکزی کردار تھے. پاکستان تحریک انصاف اس پہ کیا رسپونڈ کرے گی؟ کیا آپ لوگ جو ہیں وہ چاہیں گے کہ ان کو پاکستان واپس لایا جائے؟ کیونکہ اگر وہ مرکزی کردار ہیں تو سم ہاؤ ایسے لگتا ہے کہ شاید کہیں نہ کہیں ایک ریلیف جو ہے وہ خان صاحب اس بنیاد پہ لے سکتے ہیں اگر مرکزی کردار جو ہیں وہ شہزاد اکبر صاحب تھے. دیکھیے آئی ایم ناٹ ان اے پوزیشن ٹو کامنٹ ایٹ تنزیلہ، اس لیے کہ یہ لیگل معاملہ ہے اور یہ ہماری جو وکلا کی ٹیم ہے، جو ہمارے باقی آئینی ماہرین ہیں، وہی اس کے اوپر کامنٹ کر سکتے ہیں کہ کیا ہے. ابھی تو یہ ابھی نیوز جو ہے وہ لیک آؤٹ ہوئی ہے، میں نے خود دیکھی بھی نہیں ہے پوری طرح، لیکن مجھے پتہ چلا ہے کہ اس قسم کا کوئی اس قسم کی کوئی چیز سامنے آئی ہے. لیکن یہ ہمارے جو آئینی ماہرین ہیں، جو ہمارے قانونی ماہرین ہیں، وہی اس کے اوپر جو ہے ایک بہتر روشنی ڈال سکتے ہیں. لاسٹ بریف سا کامنٹ مجھے رؤف صاحب آپ سے چاہیے کہ قاسم اور سلیمان اگر پاکستان آتے ہیں اور کسی انلیگل پولیٹیکل ایکٹیویٹی میں جو ان کی نیشنلٹی کے حساب سے الاؤڈ نہیں ہے اس میں جاتے ہیں تو حکومت ان کو گرفتار کرنے کا ارادہ رکھتی ہے، اس کا اعلان ہو چکا ہے، اس کے باوجود بھی آپ لوگ چاہیں گے کہ وہ آئیں دونوں؟ غیر آئینی کون سی ایکٹیویٹی ہے جو کہ ہم کر رہے ہیں؟ یہ ایک میرے سامنے پڑا ہوا ہے آئین، آرٹیکل جو 15 ہے فریڈم آف موومنٹ انشور کرتا ہے، آرٹیکل 16 جو ہے وہ فریڈم آف اسمبلی انشور کرتا ہے، آرٹیکل 17 فریڈم آف ایسوسیشن انشور کرتا ہے، آرٹیکل 19 فریڈم آف اسپیچ سر انشور وہ کرتا ہے. پاکستان کے نیشنلز کے لیے کرتا ہے نا، وہ تو پاکستان کے نیشنل نہیں ہیں. وہ ٹھیک ہے، تو وہ بھی جب آئیں گے یہاں تو وہ دیکھیں گے ان کے پاس کیا ڈوئل نیشنلٹی ہے کیا ہے. میں تو نہیں اس پہ جا رہا نا، انہوں نے دیکھنا ہے کہ کیا ہے، کس طریقے سے آئیں گے. وہ جو بھی قانونی کام کر سکتے ہیں وہی کام کریں گے. وہ غیر قانونی کام نہ پی ٹی آئی کر رہی ہے، نہ وہ کریں گے، نہ کوئی اور کرے گا پارٹی میں. جی بہت شکریہ جی. رؤف حسن صاحب پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی رہنما کی آپ نے گفتگو سنی. شامل کریں گے ایک بریک کے بعد واپس آئیں گے. نیر حسین بخاری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. اسٹے ٹیونڈ. ویلکم بیک ٹو نیوز ٹوڈے جی. اور اب ہم بات کریں گے نیر حسین بخاری صاحب، سیکریٹری جنرل ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے، ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ بخاری صاحب آپ نے وقت دیا. سر سب سے پہلے تو یہ بتائیے کہ خیبر پختونخوا میں پاکستان پیپلز پارٹی کو کیوں ایسا لگ رہا ہے کہ مولانا صاحب کے ساتھ مل کر سینٹ الیکشن لڑنے سے آپ لوگوں کو فائدہ ہوگا؟ شکریہ. وہ صرف پاکستان پیپلز پارٹی کو فائدہ نہیں ہوگا، یہ فائدہ پوری اپوزیشن کو ہوگا. اگر یہ کلیکٹیولی الیکشن نہیں لڑیں گی تو پھر دیکھیں آپ کو 11 سیٹوں پہ الیکشن ہے کے پی کے سینٹ کے لیے، 7 جنرل سیٹس ہیں، تو پروپورشنیٹلی یہ ہوتا ہے. تو ابھی اپوزیشن کی اسٹرینتھ آلموسٹ کوئی 54 بنتی ہے انڈیویجلی، اور پرابیبلی 19 پلس یا 18 پلس ایک نمبر ریکوائرڈ ہے فار اے سینیٹر. تو اگر ایک جنرل سیٹ پہ اگر کلیکٹیولی نہیں لڑیں گے تو پھر جے یو آئی کے 19 سیٹیں بنتی ہیں، باقی پیپلز پارٹی کے پاس بھی 11 ہیں اور ان کے پاس 12 ہیں پی ایم ایل این کے پاس. کلیکٹیولی یہ کنٹیسٹ کریں گے تو یہ جنرل سیٹس میں بھی اپنا شیئر لے لیں گے، اور یہ ریزرو سیٹس جو وومن اور ٹیکنوکریٹس کے اس میں بھی اپنا شیئر لے لیں. تو یہ ہمیشہ کلیکٹیولی جو ہے وہ اپوزیشن الیکشن
سینٹ کا لڑتی ہے، اور اس لیے پاکستان پیپلز چاہتی ہے کہ پیپلز پارٹی مل کے لڑے الیکشن، جو اپوزیشن جماعتیں ہیں کے پی کے اسمبلی پروونشل اسمبلی میں. تو صحیح. اس میں کوئی آپ نے کہا ظاہر ہے یہ ایک جمہوری روایت رہی ہے مل کر الیکشن لڑنے کی، لیکن پاکستان تحریک انصاف سمجھتی ہے کہ آپ لوگ جو ہیں یہ جو سیاسی منورنگ کر رہے ہیں، یہ شاید جو آپ دعوے کرتے ہیں جمہوری روایات کے اس کے متضاد ہیں. کیا یہ تاثر درست ہے؟ نہیں مطلب وداؤٹ اینی ریزنس تو کو بتائیں کہ کیا ریزنز ہیں. پالیٹکس میں منورنگ کرنا تو ہر بندے کا کانسٹیٹیوشنل رائٹ بنتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ابھی جو ان کی پی ٹی آئی کی جو ادھر پوزیشن ہے اور جو سپریم کورٹ کی ججمنٹ کے بعد جو صورت حال ہے وہ سب پہ سامنے ہے. وہ ایز اے پولیٹیکل پارٹی تو وہاں بیٹھے ہوئے نہیں ہیں، وہ تو انڈیپینڈنس ڈکلیئرڈ ہے. تو اس لیے ہم نے تو اپنے اتحاد کی بات کی، کلیکٹیولی اگر اپوزیشن کی جماعتیں مل کے بیٹھیں تو 4 to 5 سیٹس آبویسلی سینٹ کی وہ کے پی کے سے جیت سکتی ہیں. پیپلز پارٹی سے ظاہر ہے مولانا صاحب کے تعلقات جو ہیں وہ بڑے قریبی ہیں، بہت زیادہ ساتھ جو ہے وہ رہا ہے. مولانا صاحب زرداری صاحب کے بھی قریب ہیں، بلاول سے بھی ہی گیٹس along ویری ویل. لیکن پچھلے کچھ عرصے میں وہ حکومت سے ناراض ہیں بہت سارے اقدامات کے حوالے سے. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو ان کی ناراضگی ہے یا جو ان کے خدشات ہیں، کچھ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد سے ہم نے دیکھا کہ وہ مسلسل ناراض ہی ہیں، تو اس کا کوئی ایفیکٹ آئے گا اس اتحاد پہ جو آپ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، یا آپ کو لگتا ہے کہ قطع نظر اس کے یہ اتحاد ہو جائے گا؟ دیکھیں چیزیں ریزالو ہوتی ہیں تھرو ڈائلاگ. ابھی ڈائلاگ از ان پروسیس. ابھی پی ایم ایل این کی لیڈرشپ بھی مولانا صاحب سے ان سے ملاقات کر کے آئی، پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ بھی ان سے مل کے آئی. تو حتمی طور پہ آپ دیکھیں کہ بعض اوقات جو جماعتیں الائنس میں گورنمنٹ میں ہوتی ہیں تو اگلی ٹرم پہ وہ اپوزیشن میں ایک دوسرے کے سامنے ہوتی ہیں. تو یہ پالیٹکس میں اور جمہوریت میں یہ اس قسم کا عمل تو رہتا ہے. ناراضگی ان کی ہے، اور ابھی بھی وہ ایک معاملہ میرا خیال ہے جو ایلوکیشن آف ریزرو سیٹس ہے ان کے پی کے، اس پہ ان کو اپنی ریزرویشنز ہیں، اور معاملہ بھی الیکشن کمیشن کے پاس ہے اس کو ایگزامن کرنے کے لیے. لیکن یہ کوئی سیاسی اختلافات تو ہوتے ہیں، ڈس ایگریمنٹ ہوتا ہے، دشمنی تو نہیں ہوتی کہ وہ اکٹھے بیٹھ کے کوئی لائحہ عمل تیار نہیں کر سکتے. اور جو مخصوص نشستوں پہ اور ٹیکنوکریٹ سیٹس پہ جو ابھی اسمبلی میں جن لوگوں نے حلف اٹھانا ہے مخصوص نشستوں پہ، وہ نہیں اسپیکر صاحب حلف لے رہے. کورٹ سے رجوع کیا ہے سب رہنما جو آپ کے جماعتوں کے وہاں پہ ممبرز بنے ہیں پروونشل اسمبلی خیبر پختونخوا میں. تو آپ کو لگتا ہے کہ کورٹ جو ہے وہ اب اس پہ ڈیسائیڈ کرے گی اگر اسپیکر نہیں لیتے حلف ان سے الیکشن سے پہلے؟ نہیں، کورٹ دے آر سبجیکٹ ٹو آرڈر آف دی کورٹ اسپیکر بھی. ابھی ایشو یہ ہے وہاں پہ یہ نہیں ہے کہ سپریم کورٹ کی ورڈکٹ کے بعد کوئی ہائی کورٹ جو ہے وہ کوئی اور ڈیسیژن لے یا کوئی اور ڈیسیژن اس قسم کا لے کے وہ فرسٹریٹ ہو جائے سپریم کورٹ کی ججمنٹ. ابھی ایشو یہ ہے کہ پی ٹی آئی پارلیمنٹیرین وہ ہائی کورٹ گئی ہوئی ہے اور پی ایم ایل این بھی گئی ہوئی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہمیں جو ریزرو سیٹس الوکیٹ ہوئی ہیں ہماری جو پروپورشنیٹ ریپرزنٹیشن پروونشل اسمبلی ہے اس کے مطابق کیلکولیشن نہیں ہوئی. دیٹ از دی ایشو. اور وہ اس ایشو پہ وہ انہوں نے ڈائریکشن دی ہے ای سی پی کو کہ آپ اس کو سن کے پھر فیصلہ کریں. آبویسلی وہ پی ایم ایل این کا بھی کلیم ہے اور پی ٹی آئی پی کا بھی کلیم ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہماری ایک سیٹ ہمیں زیادہ ملنی چاہیے تھی اور ہمیں کم مل رہی ہے اور جے یو آئی ایف کو زیادہ مل گئی ہے. تو یہ ابھی اٹس اے میٹر آف میتھمیٹکس نا، تو وہ ای سی پی اس کو بیٹھ کے ایگزامن کرے گی. بخاری صاحب یہ بھی بتائیے کہ جو خیبر پختونخوا کی حکومت کی تبدیلی کے حوالے سے باتیں ہو رہی ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی کا اس پہ کیا سٹانس ہوگا؟ کیونکہ جب ہوئے تھے الیکشنز اس وقت تمام اپوزیشن جماعتوں نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کو ہی وہاں پر حکومت بنانے دینی چاہیے. آج مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا کہ حق انہی کا ہے، مینڈیٹ ان کا بھی جعلی ہے، لیکن کیونکہ وہ وہاں پہ میجورٹی میں ہیں. تو آپ کی جماعت کا اس پہ کیا موقف ہے؟ دیکھیں جی، میری جماعت کا تو آئین کے مطابق موقف ہے. اگر کوئی چیف منسٹر یا چیف ایگزیکٹو آف اے پروونس میجورٹی لوز کر جاتا ہے
اپنے ہاؤس کی اور اپوزیشن کے پاس وہ اسٹرینتھ آ جاتی ہے کہ وہ اس کو نو کانفیڈنس سے ریموو کر سکیں تو یہ کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے, ہی کین بی ریمووڈ, اور اپنا نیا چیف منسٹر انسٹال کر سکتے ہیں تو وہ کر سکتے ہیں, وہ کر لیں. نہیں, سیاسی طور پر آپ سمجھتے ہیں کہ گنڈاپور صاحب از پرفارمنگ ویل, پیپلز پارٹی ان کے بارے میں کیا رائے رکھتی ہے؟ نہیں بالکل, وہ ہم سمجھتے ہیں کہ پرفارمنس سے عوام مطمئن نہیں, صوبے کے ان کی پرفارمنس کی ہے, ان کی کرپشن کا ریٹ بہت ہائی ہے. ابھی ریسنٹلی کوہستان والا ایشو ہے کوئی آلموسٹ 42 بلین روپیز کا, اور جس میں اسپیکر نیشنل اسمبلی جو پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کے چیئرمین ہے اس کا پوائنٹ آف ویو بھی ہے, اور دوسری طرف گورنمنٹ پہ ایلیگیشنز بھی ہیں. تو یہ ود ان پارٹی بھی, لیکن اسپیکر بھی پی ٹی آئی کا ہے اور چیف منسٹر بھی انہی کا ہے, تو ان کا پوائنٹ آف ویو عوام کو پتہ ہے کیا پرفارمنس ہے ان کی, تو اس لیے عوام مطمئن بھی نہیں ہے. لا اینڈ آرڈر سچویشن پروونشل سبجیکٹ ہے, دے کانٹ مینٹین اٹ, اور وہ جو چیف منسٹر ہے وہ ہمیشہ وفاق پہ چڑھائی کرتے ہیں اور صوبے کے ریسورسز سے چڑھائی کرتے ہیں, تو پھر وہ بڑی انسٹیبل کنڈیشن ہے کے پی کے میں, اور پھر وہ پریمپٹ کرتے ہیں. ان امکانات کو رد نہیں کیا جا سکتا کہ علی امین گنڈاپور صاحب کے خلاف کوئی تحریک عدم اعتماد آئے اور اس میں آپ تمام لوگ آن بورڈ ہوں گے؟ آبویسلی دیکھیں نا جی, ہم تو اپوزیشن میں ہیں, ہمارے پاس تو سمپل میجورٹی نہیں ہے, وی ہیو 11 اور 12 ممبرز اوور دیئر, لیکن اگر باقی جماعتیں ہمارے ساتھ مشاورت کریں اور اپنی اسٹرینتھ بتائیں کہ وہ اس پوزیشن میں ہیں کہ سمپل میجورٹی انہوں نے اچیو کر لی ہے جس سے وہ چیف منسٹر کو ریموو بھی کر سکیں اور نیا چیف منسٹر انسٹال بھی کر سکیں, تو سیاست میں گفتگو شنی تو ہوتی ہے, ڈائلاگ تو ہوتا ہے, اور ہم تو اپوزیشن میں. لیکن مولانا صاحب نے یہ کہا کہ پارٹی کے اندر سے ہی, مطلب پی ٹی آئی کے اندر سے ہی تبدیلی آنی چاہیے خیبر پختونخوا میں, اس پہ آپ کیا رسپونڈ کریں گے؟ کیونکہ ظاہر ہے ان کو, وہ بھی گنڈاپور صاحب کی شخصیت پر عدم اعتماد کا اظہار کریں, لیکن یہ نہیں کہہ رہے کہ ہم اپنا کوئی وہاں پہ اپنی حکومت بنا لیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ چاہے اندر سے کسی کے پاس سپورٹ آ جائے میجورٹی کی, چاہے باہر والے ساتھ مل جائے, لیکن ونس کسی کے پاس بھی سمپل میجورٹی پروونشل اسمبلی کی ہوگی تو وہ لیگلی کانسٹیٹیوشنلی وہ ریموو کر سکتا ہے گنڈاپور صاحب کو. صحیح. اب مجھے خیر صاحب ایک اور ایشو جو ظاہر ہے اس پہ بڑی کلیریفیکیشن آ گئی, لیکن پھر بھی انسان اپنی جگہ پر حیران ضرور ہوتا ہے کہ آخر یہ جو چمگوئیاں تھیں, یہ جو ایشو تھا, یہ کیسے میڈیا کی زینت بنا, اور وہ زرداری صاحب کے عہدہ صدارت سے ہٹنے کا یا ہٹائے جانے کا جو معاملہ ہے, تو آپ نے بھی ادھر ادھر پوچھا ہوگا, آپ کے علم میں ہوگا, پارٹی کے ذرائع سے بھی باہر سے بھی, کیوں یہ ایشو جو ہے وہ اتنا زیادہ میڈیا کی توجہ کا مرکز بنا کہ وزیر اعظم تک کو اب اس کی تردید کرنی پڑی؟ میرا خیال ہے میڈیا اس ایشو کو ڈائی ڈاؤن نہیں ہونے دے رہا. کئی دنوں سے ہم اس کی وضاحت کر چکے ہیں, کئی دنوں سے گورنمنٹ کوارٹر سے وضاحت آ چکی. پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے آئی واز دی فرسٹ ون ٹو ریسپونڈ ٹو اٹ, اٹس آلموسٹ 6-7 days ارلیئر, لیکن ہر دفعہ آئے دن کنٹینیوسلی, آج کو چھٹا دینا ہے, آئی ہیو ٹو ریسپونڈ. تو میں نے اس سے پہلے بھی کہا کہ ان لوگوں نے یہ بات پھیلائی, افواہ پھیلائی, اسپیکولیٹ کیا, کیا سرائی کی کہ جو اس ملک میں سیاسی استحکام نہیں چاہتے, اس ملک کے پولیٹیکل سسٹم کو ڈی اسٹیبلائز کرنا چاہتے ہیں. اور یہ سوال آپ ان سے بھی ضرور کریں جو آپ کی فریٹرنٹی کے لوگ ہیں کہ یہ خبر کہاں سے نکلی اور آپ نے اس کو پھر زبان زد عام ہونا شروع ہو گئی, ہر کوارٹر سے ڈسکس ہونے. بڑی سمپل سی بات ہے, مائنس پیپلز پارٹی, مائنس آصف علی زرداری, یہ سسٹم نہیں چل سکتا. بالکل, آپ کی پارلیمان نہیں چل سکتی, آپ کی حکومت نہیں چل سکتی. تو اب اس ایشو پہ میں سمجھتا ہوں کہ میڈیا کو بھی ڈسکشن بند کر دینی چاہیے جب اتنی وضاحتیں ہو چکی ہیں. تو تھینک یو ویری مچ نیر حسین بخاری صاحب کی آپ نے گفتگو سنی جی. شامل کریں گے ایک اور بریک کے بعد واپس آئیں گے, بات کریں گے فواد چودھری صاحب سے. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ٹو نیوز ٹوڈے جی. اور اب ہمارے ساتھ موجود ہیں فواد چودھری صاحب جو کہ سابق وفاقی وزیر ہیں, سینئر سیاستدان ہیں. بہت شکریہ چودھری صاحب, آپ نے وقت دیا. بہت ساری آج کی بھی خبریں ہیں, لیکن ایک پرانی خبر ہے جس کی تردید آ چکی ہے, لیکن آپ جو ہے وہ مختلف چینلز پہ آپ سے بھی یہ منسوخ تھا کہ آپ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ صدر زرداری صاحب کو ہٹایا جا رہا ہے. وہ خبر تو تردید ہو گئی, لیکن ساتھ میں یہ بھی اب کہا جا رہا ہے کہ جو یہ بات پھیلا رہے تھے وہ ایک منظم سازش کر رہے تھے. تو میں آپ سے یہ جاننا چاہ رہی تھی کہ یہ خبر آپ کے پاس کہاں سے آئی تھی؟ نہیں, خبر تو نہیں, خبر تو ظاہر ہے کہ یہ زیادہ تر وہ
जो सहाफ़ी कुछ साहिबान ने दी थी, मैं तो सिर्फ मेरा तजिया यही है, अब भी यही है, देखिए पॉसिबल नहीं होता। जो डिजोरे पावर है वो डिफेक्टो पावर ने लेनी ये अब कितनी देर जो है वो रह जाता है, कितना देर ये सिलसिला रुकता है, ये तो हमें नहीं पता। लेकिन फैक्ट इज कि अल्टीमेटली जो डिफेक्टो पावर है उन्होंने डिजोरे पावर बनना ही बनना है। देखिए ना, बड़े मसले हैं पाकिस्तान में। आपने प्रेसिडेंट ट्रम्प से मुलाकात हुई, आपने प्रेसिडेंट शी से मिलना है, अल्टीमेटली इंडिया से अगर बातचीत होती है तो देखिए आपको एक सर्टेन ऑफिस चाहिए इन चीज़ों के लिए। तो जरदारी साहब तो 2 महीने रह जाएं या 4 महीने रह जाएं, इससे ज़्यादा कैसे रह सकते हैं? तो आप जो है वो आसिम मुनीर साहब का रोल देखते हैं, या आपको लगता है कि कोई भी हो सकता है लेकिन सदर जरदारी की जगह कोई और होगा? एक जाहिर है जो पाकिस्तान में इस वक्त डिफेक्टो लीडरशिप है वो तो आसिम मुनीर साहब की है। ठीक है, तो आप अपने तजिए पे अभी भी कायम है। चलें पीटीआई की सियासत की तरफ कुछ आते हैं। आज पीटीआई जो है वो पार्लियामेंटेरियंस को लेकर लाहौर जा रही है, और पीटीआई के जो रहनुमा, अभी उनसे हमारी बात हो रही थी, वो कहते हैं कि ये हमारा आप समझ लें कि जो सेमी फॉर्मल लॉन्च है हमारी तहरीक का। कैसे देखते हैं आप इस सारी एक्टिविटी को? लाहौर जाना बड़ी अच्छी बात है और अच्छा है इन्होंने कोई एक्टिविटी शुरू की है। बड़ी तहरीक के साथ जो पीटीआई का प्रॉब्लम है वो यही है कि देखें, आपने जो बड़ी स्ट्रैटेजी है वो नहीं बनाई। जो मूवमेंट है वो एक बड़ी स्ट्रैटेजी का हिस्सा हो सकती है, बट इटसेल्फ तो वो कोई नहीं होती ना स्ट्रैटेजी। तो क्या राइट नाउ ये जो सड़कों की तरफ रुख कर रहे हैं और दोबारा से लग रहा है कि एहतजाजी तहरीक ही अल्टीमेटली ये लोग उसकी तरफ जाएंगे, अब कितनी वो कामयाब होगी, क्योंकि पहले कई दफ़ा एहतजाज हो चुका है। एक तो ये सवाल है। दूसरा सवाल ये कि क्या मुज़ाकरात के लिए जो ओपनिंग मिलनी चाहिए थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, या उनको हासिल करने की कोशिश करनी चाहिए थी, वो नाकाम हो चुकी हैं सारी कोशिशें? अभी तक तो जाहिर है कि हुकूमत ने, एस्टैब्लिशमेंट ने कोई दिलचस्पी का मुजाहरा नहीं किया बातचीत के लिए। हालांकि मेरा ये ख्याल था कि जब आप कंफर्टेबल होते हैं तो हुकूमतों के लिए, तो देखें ना, अगर आप हुकूमत कर रहे हैं तो आइडियल ये है कि मुल्क के अंदर सियासी हिजान ना हो, और ताकि इकॉनमी तरक्की कर सके, ताकि गवर्नेंस पे आप तवज्जो दे सकें। तो पाकिस्तान में एक बहुत बड़ा जो सियासी गैप है इस वक्त हुकूमत में और अवाम में, वो फिल नहीं हो रहा। और जब तक वो फिल नहीं होता, आप जो है समझिए कि ये वैसे ही हालात रहेगी। हर छोटा मोटा वाकया भी बड़ा हो जाता है। अब अपोजिशन की तहरीक जो है वो बज़ाहिर कोई मजबूत बड़ी तहरीक नहीं है, लेकिन अगर इसमें फॉर एग्जांपल इमरान खान के बेटे शामिल होते हैं या शामिल होने की कोशिश करते हैं, तो फिर देखिए एक बहुत बड़ा स्पैनर होगा पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में। जी, मैं उसी तरफ आ रही थी कि आप इस पे क्या राय रखते हैं, क्योंकि हुकूमत ने रिएक्शन दे दिया पहले ही कि वो बरतानवी शहरी हैं और वो पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में कोई इंटरफेरेंस उनकी हो नहीं सकती। आप भी ये समझते हैं? अभी तक किसी सीरियस बंदे ने कोई बात की नहीं है। राना साहब हो गए, ख्वाजा आसफ हो गए, ये देखें ये पॉलिसी में, हालांकि वो बड़े सीनियर लोग हैं, लेकिन सच्ची बात यह है कि पॉलिसी में इन लोगों की कोई अहमियत नहीं है, और ना ही जो ये बात करते हैं उसकी कोई रियासती पॉलिसी को या उसको डिपेक्ट करती है। अभी देखते हैं कि जो पावर्स हैं, रियल जो डिसीजन मेकर्स हैं, उनका क्या फैसला है, क्योंकि देखिए आसान फैसला नहीं है। जो फैमिली है जमायमा बीबी की, वो बड़ी इन्फ्लुएंशियल फैमिली है बरतानिया में। उनको जो है वो रोकना भी एक बड़ा चैलेंज है, और उनको ना रोकना भी एक बड़ा चैलेंज है। वैसे पीटीआई के लिए कितना अच्छा होगा, क्योंकि हमेशा मोरूसी सियासत के खिलाफ पीटीआई खड़ी रही है, तो बच्चों का आना खान साहब के, आपको लगता है कि सियासी तौर पर इससे फायदा होगा या नुकसान होगा? इन केस बात है, मोरूसी सियासत की तो बात नहीं है ना। अगर किसी का वालिद जेल में है, या जैसे अगर किसी का वालिद जो है वो हॉस्पिटल में है, तो बच्चे क्या करेंगे? उनका और कोई फर्ज ही नहीं है, उनका और कोई काम ही नहीं है सिवाय इसके कि वो अपने वालिद को बाहर लाने के लिए एफर्ट करें, कोशिश करें। सियासत तो होती है जैसे बिलावल भुट्टो को जैली विल के ऊपर चेयरमैन बना दिया जाए, या उनको ओहदे दिए जाए। आसफा भुट्टो के लिए सारे लोगों को आप जबरदस्ती अगवा कर लें, इलेक्शन करवा दें, ये मोरूसी सियासत होती है। स्ट्रगल में फैमिली ने आना एंगल है, ये तो ह्यूमैनिटेरियन एंगल है, और इसके लिए जो है उन्हें हर एफर्ट करनी चाहिए। पीटीआई को तो बहुत फायदा होगा, क्योंकि जाहिर है कि एक यूनिफाइड लीडरशिप उनको मिल जाएगी, जो इस वक्त नहीं है, जिसके इर्द गिर्द वो इकट्ठे हो सकें। मतलब मुझे पूरा यकीन है कि अगर वो लेट से पेशावर एयरपोर्ट उतरते हैं तो लाखों लोग उनका इस्तकबाल करेंगे। ये बात तय है।
अच्छा, अब ये बताइए कि जो पीटीआई की खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत है उसके लिए आप कितना ख़तरा देख रहे हैं, क्योंकि अभी मौलाना फजल रहमान साहब ने कहा कि होना चाहिए, केपी को तब्दीली की ज़रूरत है हुकूमत की, लेकिन पीटीआई के अंदर से हो जाए तो अच्छी बात है। मैं तो खुद यही समझता हूँ कि आखिर में पीटीआई को चाहिए कि मौलाना के साथ मिल के केपी में हुकूमत बना ले, अदरवाइज तो ये हुकूमत कायम नहीं रह सकेगी। वो अली अमीन गंडापुर बहुत श्योर हैं, वो कहते हैं कि कोई मसला नहीं, हम देख लेंगे, लेकिन जाहिर है कि मेरा तजिया ये नहीं है। मेरा ख्याल है कि अगर मौलाना और गवर्नमेंट आपस में मिल गए तो ये पीटीआई की हुकूमत जो है वो कायम नहीं रह सकेगी। और पीटीआई के लिए भी अच्छा ये है कि ये एक अलायंस की बुनियाद रख लेंगे मौलाना से। बेहतर यही होगा कि सेनेट का इलेक्शन भी जेयूआई और पीटीआई मिलकर लड़े और हुकूमत भी वो मिलकर बने। अच्छा, आपको लगता है इसके इम्कानात मौजूद हैं? बिल्कुल इसके इम्कानात मौजूद हैं। मौलाना तो चाहते हैं, उनका तो एक अली अमीन गंडापुर साहब से डेरा इस्माइल खान की सियासत के हवाले से तो जरूर एक इशू है, अदरवाइज तो मुझे नहीं लगता कि कोई प्रॉब्लम है। आखिरी एक सवाल आपसे करना चाहूँगी फवाद चौधरी साहब, जो शहजाद अकबर साहब के हवाले से है, और अब ये ज़राए दावा कर रहे हैं कि तहकीकात मुकम्मल हो गई हैं और ये साबित हो गया कि वो एक मरकज़ी किरदार हैं 190 मिलियन पाउंड्स केस में। आप क्या समझते हैं? ज़ाहिर है वो आपके कैबिनेट में कुलीग थे, इस केस की वजह से इमरान खान साहब की मुश्किलात में, सियासी मुश्किलात में और कानूनी मुश्किलात में बहुत इजाफा हुआ है, तो आप क्या सजेस्ट करते हैं या आपका तज्जिया क्या है कि कैसे शहजाद अकबर साहब को क्या वापस आना चाहिए, हुकूमत को उनको लाना चाहिए ताकि ये जो मामलात हैं इसमें कुछ आगे बढ़े बात और पीटीआई के जो गिर्द शिकंजा है वो ज़रा कम हो जाए? नहीं है इसमें पाकिस्तान में कौन सा कोई इंडिपेंडेंट जुडिशियल या इन्वेस्टिगेटिव सिस्टम है कि कोई ट्रस्ट करेगा और वापस आएगा। वो तो जाहिर है पाकिस्तान में जो हालात हैं, जो बाहर चले गए हैं, वो कहाँ वापस आएंगे। इस वक्त तो सिचुएशन यही है। और जब तक लोगों को यकीन ना हो कि कोई जस्टिस होगा, कोई बात सुनी जाएगी, कहाँ लोगों ने वापस आना है। और 190 मिलियन पाउंड भी कौन सा केस है? ये तो एक मजाक है ना, केसेस थोड़ी है। ये तो एक पॉलिटिक्स की एक चल रही है मामला। पॉलिटिक्स सेटल होगी तो ये सारी चीजें सेटल हो जाएंगी। यहाँ तो जो जेन्युइन केसेस हैं, नवाज शरीफ के एवन फील्ड हो या FIA की मनी लॉन्ड्रिंग हो, वहाँ पे कुछ नहीं हुआ, तो ये तो केस ही ऐसे जाली है सर। जी, बहुत शुक्रिया फवाद चौधरी साहब की आपने गुफ्तगू सुनी जी। आज से इतना ही, इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में आपसे मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज़।